अस्सलाम वालेकुम। आज 18 सितंबर है। अनकट की डेली डोज के साथ मैं हूँ गुल राना। पिछले 24 घंटे के अहम मौजू हैं: काजी फ़ाइज़ ईसा नए चीफ जस्टिस तैनात, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर ऑन कैमरा समाअत जारी। पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने पाकिस्तान के 29वें चीफ जस्टिस की हैसियत से ओहदे का हल्फ उठा लिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की हल्फ बर्दारी की तकरीब में शिरकत के लिए सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस एक साथ ऐवान सदर पहुँचे, जहाँ सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से उनके ओहदे का हल्फ लिया। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की तकरीब हल्फ बर्दारी में निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़, चारों सूबाई गवर्नर्स, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर समेत वफाकी वज़रा और वकला भी शरीक हुए। दूसरी जानिब हल्फ लेते हुए चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपनी अहलिया सरीना ईसा को भी अपने साथ खड़ा किया। अगर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की अदालती करियर पर नज़र दौड़ाएं तो काजी फ़ाइज़ ईसा ने 5 सितंबर 2014 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज की हैसियत से हल्फ उठाया। 2019 में सदारती रेफरेंस के बाद सीनियर तरीन जज होने के बावजूद इन्हें 3 साल से किसी आईनी मुकदमे के बेंच में शामिल नहीं किया गया। 26 अक्टूबर 1959 को कोयटा में पैदा होने वाले जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के वालिद मरहूम काजी मोहम्मद ईसा ऑफ पशीन क़याम पाकिस्तान की तहरीक के सरकर्दा रहनुमा और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के करीबी साथी थे। कोयटा से अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल करने के बाद जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कराची में कराची ग्रामर स्कूल से ए और ओ लेवल्स मुकम्मल किया और फिर कानून की आला तालीम हासिल करने के लिए लंदन चले गए, जहां उन्होंने इंस ऑफ कोर्ट स्कूल ऑफ लॉ से बार प्रोफेशनल एग्जामिनेशन मुकम्मल किया। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा 30 जनवरी 1985 को बलोचिस्तान हाई कोर्ट और मार्च में 1998 में एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट बने। 3 नवंबर 2007 को मुल्क में इमरजेंसी के ऐलान के बाद उन्होंने फैसला किया कि वो अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी करने वाले जजेस के सामने पेश नहीं होंगे। इसी दौरान सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 3 नवंबर के फैसले को कलअदम करार दिए जाने के बाद उस वक्त के बलोचिस्तान हाई कोर्ट के जजेस ने इस्तीफ़ा दे दिया, तो 5 अगस्त 2009 को जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को बराह रास्त बलोचिस्तान हाई कोर्ट का जज मुकर्रर कर दिया गया। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा बलोचिस्तान हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जज मुकर्रर होने से कबल 27 साल तक वकालत के शोबे से वाबस्ता रहे। इन्हें मुख्तलिफ मौक़े पर हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से मुतअद्दिद मुश्किल केसेस में मुआवनत के लिए भी तलब किया जाता रहा, जबकि साथ ही बैनुल-अक़वामी सालसी को भी देखते रहे। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने 5 सितंबर 2014 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज की हैसियत से हल्फ उठाया था। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा कोर्ट में 184(3) के इख्तियारात और बेंचेस की तश्कील के मामले पर हुकूमत की जानिब से की गई कानून साजी सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की जानिब से अमल दरामद ना करने और हुक्म इम्तनान देने पर बतौर एहतजाज गुज़िश्ता 5 माह से कोई मुकदमा नहीं सुन रहे और चेंबर वर्क में मसरूफ़ थे। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का बतौर चीफ जस्टिस पाकिस्तान दौर बहुत मुख्तसर होगा। 25 अक्टूबर 2024 को ओहदे से रिटायर हो जाएंगे। अब देखना यह है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा अपनी आईनी जिम्मेदारी कैसे निभाते हैं। दूसरी खबर की जानिब बढ़ते हैं। मुल्की तारीख में पहली बार सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई बराह रास्त नशर की जा रही है और अदालत उज़्मा ने सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ अपीलों पर फुल कोर्ट बनाने की दरख्वास्तें मंजूर करती हैं। सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में हो रही है। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा पहले अदालती दिन पर फुल कोर्ट की सरबराही कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के 15 जजेस पर मुश्तमिल फुल कोर्ट सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की समाअत कर रहा है। वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ख़िलाफ़ अपना तहरीरी जवाब अटॉर्नी जनरल के ज़रिए अदालत में जमा कराया है, जिसमें वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें मुस्तरद करने की इस्तदा की है। इससे कबल सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर 13 अप्रैल को अमल दरामद रोका था।
درخواست گزار امتیاز صدیقی نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ اس قانون کے تحت چیف جسٹس کے اختیارات کو کم کیا جا رہا ہے، جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ میں نے آپ کو اپنا وکیل نہیں بنایا، آپ یہ آرگیومنٹس دیں کہ کیسے یہ قانون بنیادی حقوق کو سلب کر رہا ہے۔ دوسری جانب جسٹس اطہر من اللہ نے درخواست گزار کو مخاطب کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ قانون اچھا ہے، لیکن پارلیمنٹ عدلیہ کے رولز اینڈ پروسیجرز کے لیے قانون نہیں بنا سکتی، تو آپ دلائل دیں کہ کیسے پارلیمنٹ عدالت کے لیے قانون سازی نہیں کر سکتی۔ اس حوالے سے رہنما پی ٹی آئی علی محمد خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس سابقہ ٹویٹر پر ایک پیغام جاری کیا ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا سپریم کورٹ کی کارروائی براہ راست نشر کرنے کا اچھا اقدام ہے۔ پاکستان کی عوام اپنی زندگی میں پہلی بار سپریم کورٹ کی کارروائی دیکھیں گے اور ملک بھر کے تمام قانونی ماہرین، طلباء اور عدالت عظمیٰ کے ٹیلی کاسٹ کو دیکھنے اور سیکھنے کا موقع ملے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ اب چونکہ عدالتی نظام مزید شفافیت کی طرف گامزن ہے، ہم یہ بھی توقع کریں گے کہ بھٹو ٹرائل کے بعد پاکستان کی تاریخ کا سب سے اہم کیس سابق وزیر اعظم عمران خان کا کیس ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کیس کو بھی عدالت کو شفافیت سے دیکھنا چاہیے، اسے بھی اسی طرح براہ راست نشر کیا جانا چاہیے۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ مفاد عامہ کے مقدمات میں چیف جسٹس کے اختیارات کو تقسیم کرنے سے متعلق ہے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے مطابق از خود نوٹس لینے کا فیصلہ چیف جسٹس اور 2 سینئرز پر مشتمل کمیٹی کر سکے گی۔ دوران سماعت چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پوچھا کہ 9 درخواستیں ہیں اور وکلاء کون کون ہیں۔ خواجہ طارق رحیم صاحب، آپ دلائل کا آغاز کریں۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا دلائل دوبارہ سے شروع ہوں گے کیونکہ نیا بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے۔ فل کورٹ بنانے کی 3 درخواستیں تھیں جن کو منظور کر رہے ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ فل کورٹ اجلاس میں فل کورٹ سماعت کرنے کی منظوری دی گئی، عوام ہم سے 57,000 کیسز کا فیصلہ چاہتی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان نے خواجہ طارق رحیم کو مخاطب کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ خواجہ صاحب، ہم آپ کو نہیں کہتے کہ کم بولیں، مگر آپ بات کو جامع رکھیں، ماضی کو بھول جائیں، ابھی کی بات کریں۔ جسٹس مسرت ہلالی نے استفسار کیا کہ سیکشن 5 کا کیا ہوگا، کیا ایک پارٹی کی وجہ سے ایکسرسائزز نہیں ہوں گی؟ خواجہ طارق رحیم کا کہنا تھا فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کے شیڈول 4 کے مطابق سپریم کورٹ اپنے پریکٹس اینڈ پروسیجر کے ضوابط خود بناتی ہے، جس پر جسٹس جمال مندوخیل نے پوچھا سپریم کورٹ کو یہ اختیار آئین میں دیا گیا یا قانون میں؟ وکیل خواجہ طارق رحیم کا کہنا تھا میں سوالات نوٹ کر رہا ہوں، جواب بعد میں دوں گا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کہنا تھا خواجہ صاحب آئینی شقوں کو صرف پڑھیں، تشریح نہ کریں، جبکہ جسٹس اطہر من اللہ نے پوچھا کہ خواجہ صاحب آپ کیا کہہ رہے ہیں، یہ قانون بنانا پارلیمان کا دائرہ کار نہیں تھا یا اختیار نہیں تھا؟ جسٹس منیب اختر کا کہنا تھا آرٹیکل 184(3) جوڈیشل پاور ہے، عدالت کو اپنے اختیارات استعمال کرنے سے روکنے کی کوشش کی گئی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے پوچھا کہ خواجہ صاحب آپ کی بحث کیا ہے؟ مجھے آپ کی یہ بات سمجھ آئی ہے کہ اگر یہ سب فل کورٹ کرے تو درست ہے، اگر پارلیمنٹ یہ کام کرے تو غلط ہے، میں یہ سمجھا ہوں آپ کی بات سے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے استفسار کیا کہ کیا قانون سازی کے ذریعے چیف جسٹس کے اختیارات کو غیر مؤثر کیا جا سکتا ہے، جبکہ جسٹس جمال مندوخیل نے پوچھا کیا قانون سازی سے چیف جسٹس کی پاورز کو ختم کیا گیا یا پھر سپریم کورٹ کی؟ وکیل خواجہ طارق کا کہنا تھا آئینی مقدمات میں کم سے کم 5 ججز کی بینچ کی شق بھی قانون سازی میں شامل کی گئی ہے، جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا جس شق پر آپ کو اعتراض ہے کہیں کہ مجھے اس پر اعتراض ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے خواجہ طارق سے پوچھا کہ چیف جسٹس کے پاس بینچ بنانے کا لامحدود اختیار ہو تو آپ مطمئن ہیں، جبکہ جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا کہ آپ یہ تو بتائیں کہ اس آئین کے آرٹیکل سے ایکٹ متصادم ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل حاضر ہوتے ہیں ڈیلی ڈوز کی ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔